Speaker Sahab, please. And this is Order in the House, please. This is not a forum where Order in the House, please. Order in the House, please. अपनी सीटों पे तशरीफ रखें, प्लीज. हाउस ऑर्डर में करें. उसको दे दो. Order in the House, please. जी शुक्रिया. माशाल्लाह, ये मैं एक वजाहत करना जी. ये तो एक तो नेशनल असेंबली और सेनेट का भी हमने एडजस्ट करना है और फिर तमाम पार्टियों को एडजस्ट करना है, तो आपने थोड़ा हौसला रखना है. सबको एकोमोडेट करेंगे इंशाल्लाह, सबको मौका देंगे. लीडर ऑफ ऑपोजिशन जरा बैठ जाएं तो उनका इंतजार. आप हाउस ऑर्डर में कर नहीं पा रहे. मैं शुरू कर दूं. जी. ऑर्डर इन द हाउस प्लीज. यस. ऑर्डर इन द हाउस प्लीज. प्लीज अपनी सीटों पे तशरीफ रखें प्लीज. शहबाज साहब शुरू करें प्लीज. आप शुरू करें. टाइम हमारे पास. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. लगता है यहाँ आवाज ऊंची करनी पड़ेगी स्पीकर साहब. नहीं, अच्छा हुआ आपको ये एक्सपीरियंस भी हो जाए ना सेनेट का, तो ये नेशनल असेंबली का एक्सपीरियंस भी हो जाए. I have already been an MNA for 2 terms. आपसे ज्यादा मैं 2 दफा MNA रह चुकी हूँ. अच्छा, माशाल्लाह. Just for your information. Thank you. शुक्रिया स्पीकर साहब. आज हाउस तो ऑर्डर में होगा नहीं, लेकिन तारीखी दिन है पाकिस्तान के लिए. हाउस प्लीज. तारीखी दिन है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि कौमों को कम ही ऐसे मौके फराहम होते हैं जहां वो एक तकसीम के सामने, एक सियासी तकसीम के सामने और उसके बरक्स, यहाँ तो सारे मिनिस्टर्स ही रेल पे नहीं. आई डोंट थिंक दिस इज पॉसिबल स्पीकर साहब. योर हाउस इज कंप्लीट. ऑर्डर इन द हाउस प्लीज. आप तशरीफ रखें प्लीज. जुनैद खान, आप प्लीज तशरीफ रखें. प्लीज आप तशरीफ रखें. बात तो है प्लीज. प्लीज. आए शिबली फराज साहब, ये सेनेट की तरह थोड़ा चला लें तो अच्छा होगा. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब. मुख्तसर बात करूंगी. मेरे लीडर जरदारी साहब बोल चुके हैं इस हाउस से, तो 2-3 मुख्तसर बातें, बहुत अहम बातें हुई हैं. और ये पूरा इजलास मैं समझती हूँ पाकिस्तान से एक बहुत पावरफुल पैगाम देने के लिए है पूरी दुनिया को, और ख़ास तौर से हमारे हमसाए को, हमारे अस्करी और न्यूक्लियर और एटमी हमसाए को, जिसने जारियत की शुरुआत की है. तो पहला पॉइंट हमें जो याद रखना चाहिए और रिपीट करना चाहिए स्पीकर साहब, वो ये है कि हिंदुस्तान इस पूरे मुहासरे में अग्रेसर रहा है. यहाँ पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर, यहाँ तो आपके लोग बैक करके खड़े होते हैं, यहाँ तो कोई हिसाब ही नहीं है. आपके मिनिस्टर्स आपको पीठ दिखा रहे हैं. पता नहीं क्या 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 पेश कर रहे हैं. खैर, बॉटम दिखा रहे हैं. पीठ दिखा रहे हैं. ये हम अलाउ नहीं करते अपने हाउस में. बॉटम होता है, पीठ नहीं होता. हाँ जी, खैर है. यहाँ थोड़ा ज्यादा हम चाहते हैं कि हमारे रिलैक्स हो के हम चलाते हैं. स्पीकर साहब, माशाल्लाह आपका एक सीनियर हमने बुजुर्गों का हाउस है और हमारा थोड़ा नौजवान ज्यादा है हमारे साथ ना. आपका बहुत शुक्रिया. हाउस ऑर्डर में है नहीं है. अब तो हमने जो भी करना है, हमने पैगाम देना है कि पाकिस्तान से एक नंबर 1 कि हिंदुस्तान वाज़ेह तौर पर, हमारे सफारत खाने कहें, हमारे लोग कहें, हमारे मीडिया कहें, वाज़ेह तौर पर कि वो अग्रेसर है. जारहाना कार्रवाई की शुरुआत वहाँ से हुई है, क्योंकि इसमें इंटरनेशनल मीडिया में बहुत बहस हो रही है, बहुत बहस हो रही है. इट शुड बी वेरी क्लियर. दूसरी बात, पाकिस्तान के पार्लियामान ने बगैर किसी तकसीम के ये फैसला किया है, बगैर किसी सियासी तफरीक के ये फैसला किया है, जुर्रतमंदाना फैसला किया है कि हम पाकिस्तान के परचम के साथ खड़े हैं. हम किसी एक पार्टी के साथ नहीं खड़े हैं. हम पाकिस्तान की वहदत और यूनिटी के साथ खड़े हैं. और मैं फख्र से कहूँगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अदना नुमाइंदा कि हम वो पार्टी हैं जिसने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान को इत्तेहाद दिया, आइन दिया, वहदत दी और वो अस्करी और न्यूक्लियर कुव्वत दी, जिसकी बिना पर आज हमें
ہم پر ایسے حملے نہیں ہوئے ہیں جو دوسری ممالک میں ہوئے ہیں۔ اور میں پھر یہ کہوں گی کہ پارلیمان کی قوت اس حکومت کو ایسے وقت میں ضرور یاد آتی ہے، آنی چاہیے۔ یہ ہمارا فرض ہے، ہم آپ پر کوئی احسان نہیں کر رہے۔ ہم اپنا فرض پاکستان سے نبھا رہے ہیں، پاکستان کی مسلح افواج سے نبھا رہے ہیں جو اس وقت کھڑی ہیں، اور پاکستان کی غریب عوام سے نبھا رہے ہیں، پاکستان کے پرچم اور آئین سے نبھا رہے ہیں۔ لیکن آپ کو بھی اس سے سبق ہونا چاہیے کہ مشکل وقت میں جب آپ پارلیمان کی طرف منہ موڑتے ہیں اور مانگتے ہیں سپورٹ، آپ بے شک پھر مانگیے، آپ کا حق ہے، لیکن پارلیمان کو آپ عزت دیں گے تو پارلیمان آپ کو عزت دے گا۔ یاد رکھیں، ہر عمل میں ایسا ہی ہونا چاہیے۔ یہ اگر جمہور کا پرچم آپ اس وقت لہرا رہے ہیں تو آپ کی قوت، آپ کسی بھی فورم میں جائیں گے تو پارلیمان کی قوت ہوگی۔ جیسے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے سلالہ کے بعد شمسی ایئر بیس بند کیا، امریکہ کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے رکھی۔ کیسے کیا ہم نے یہ؟ زرداری صاحب، پرائم منسٹر، ہمارے پوری کابینہ نے کیسے کیا؟ وہ پورے پارلیمان کی قوت کے ساتھ کیا اور ساری دنیا کو باور کیا کہ ہم ایک جمہوری قوت ہیں۔ ہم جس وقت پاکستان پر کوئی میلی آنکھ سے دیکھتا ہے، ہم ایک ساتھ ہو جاتے ہیں، سیسا پلائی دیوار کی طرح، اور ہمارے سارے دوستوں نے یہ بات کی ہے۔ تو ہندوستان، جیسے زرداری صاحب نے کہا تھا، دنیا بدل گئی ہے، ہندوستان بدل گیا ہے۔ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ نہرو کا ہندوستان نہیں رہا، لیکن کوئی ملک، کشمیر بھی بدل گیا ہے۔ کوئی ملک ایک جیسا کبھی نہیں رہتا، اور ساری قوتیں ہمیشہ ایک جیسی نہیں ہوتی۔ آج اقتدار میں مودی سرکار ہے جارحانہ، کل کوئی اور ہو سکتا ہے۔ اس وقت اسپیکر صاحب، پرسوں ان کی پارلیمان نے بھی بہت اہم میسج دیا ہے اور دنیا کو نوٹس کرنا چاہیے، آپ بھی اپنے فارن آفس کو متنبع کریں۔ وہ یہ ہے کہ 21 اپوزیشن پارٹیز بیٹھ کے پارلیمان میں، ہندوستان کی لوک سبھا میں اتنی زیادہ ہو گئی تھی کہ لائبریری میں کرنا پڑا۔ 21 پارٹیوں نے بیٹھ کے واضح پیغام دیا کہ ہم مودی سرکار کو نوٹس دے رہے ہیں، ہم تو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ مودی سرکار کو نوٹس دے رہے ہیں۔ ان کی جمہور نے یہ پیغام دیا ہے کہ آپ اپنے مفاد کے لیے، آپ اپنی سیاسی ریٹنگز کے لیے یہ کر رہے ہیں، آپ ملک کو جنگ میں جھونک رہے ہیں۔ تو ہندوستان کو اور ہندوستان کی جمہور نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ ہم آپ کو نوٹس دے رہے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی تفریق کی گئی ہے ایک خلیج الیکشن سے پہلے۔ ہمیں نوٹس کرنا چاہیے اور ان پارٹیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے جو اس طرح مودی سرکار کے ساتھ آواز ملانے تیار نہیں ہیں، کیونکہ انہوں نے دیکھ لیا ہے نہ کوئی F-16 گرایا گیا، انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ نہ کوئی اور پاکستان نے انٹروژن کی ہے، ہم نے اپنی حدیں نہیں پار کی ہیں، انہوں نے ایک ایکٹ آف وار کیا ہے، یہ جنگ ہے جو انہوں نے کیا ہے، ایکٹ آف وار ہے۔ So I will conclude, there is very little time and tolerance. پھر میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، اور وہی اسکواڈرن لیڈر جو شاہین ہیں، جنہوں نے جس طرح ہماری عزت رکھی ہے، حسن صدیقی اور ساری ہماری پاک فوج اور فضائیہ جنہوں نے ہماری عزت رکھی ہے، ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں۔ اور ایک آخری بات جو کرنا چاہتی ہوں کہ پائلٹ کو جو چھوڑا، بالکل صحیح سب نے سراہا ہے چیئرمین صاحب، اسپیکر صاحب، پائلٹ کو چھوڑنا ہمارے لیے ضروری تھا، ہمارا اخلاقی فرض تھا۔ وہ پہلے دن سے میں نے لیڈر آف ہاؤس سینٹ میں بھی کہا، مجھے بہت برا لگ رہا ہے کہ اس کو ہم نے اچھا کیا، ہم نے اسے بچا دیا لوگوں سے۔ وہ مشتعل تھے کیونکہ کشمیر کی عوام ہے مشتعل، اور ان کا اپنا غصہ ہے اور وہ جائز ہے۔ کشمیر میں امن کے بغیر کوئی دیر پا حل نہیں ہو سکتا، اور اس وقت آپ کو پائلٹ دینے سے پہلے آپ نے پائلٹ دینا تھا، آپ کا فرض تھا۔
पायलट देने से पहले आपने भारत से Thank you. मुतालबा कराना Thank you. था कि कश्मीर का हमें कश्मीर पर बात थैंक यू, करनी है। थैंक यू, शुक्रिया बहुत। असद उमर साहब, इसके बाद ख्वाजा आसिफ साहब, आप इसके बाद इसके बाद प्लीज। शुक्रिया स्पीकर साहब। मैं सबसे पहले आगाज में खराज अकीदत पेश करना चाहता हूँ